बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फंडामेंटल्स ऑफ कंप्यूटर का तीसरा लेक्चर क्लास 9 सिंध बोर्ड के स्टूडेंट्स के लिए। सेकंड हमारा जो एरा था कंप्यूटर का, इलेक्ट्रोमैकेनिकल एरा, जिसको मिडल एज भी कहते थे। पहला एरा हमने पढ़ा था मैकेनिकल एरा, जिसको डार्क एज कहते थे। अब हम सेकंड एरा की बात करेंगे, इलेक्ट्रोमैकेनिकल एरा, मिडल एज। This era starts from the mid of the 19th century. In this era, scientists became able to develop faster and more accurate computing machines as they were powered by steam and electricity. ये कह रहे हैं कि 19वीं सदी के बीच में ये दौर स्टार्ट हो गया था। एरा हमने पढ़ा था, दौर को कहते हैं। इस एरा में साइंटिस्ट ने तेज़ काम करने वाली मशीनें और ज़्यादा बेहतर रिजल्ट देने वाली मशीनें, कंप्यूटिंग मशीनें बनाना शुरू कर दी थी, क्योंकि वो स्टीम से यानी भाप से और बिजली से चल रही थी। एक ऐसी मशीन का नाम टेबुलेटिंग मशीन था। टेबुलेटिंग मशीन के बारे में पढ़ लेते हैं। हरमैन होलरिट्ज टेबुलेटिंग मशीन, ये एक अमेरिकी इन्वेंटर ने बनाई थी 1890 में। और इसमें जो पहला अमेरिकी सेंसस हुआ था, सेंसस सेंसस कहते हैं मर्दमशुमारी को, वो इस मशीन की उसमें इस मशीन को इस्तेमाल किया था। Because of Hollerith's tabulating machine, census data took only 6 months to compile, which was very fast as compared to the previous US census in 1880, which took 7 years to be completed. अब इसमें कह रहे हैं कि टेबुलेटिंग मशीन जो हरमैन हॉलरिथ्स ने बनाई थी, तो उससे पहला सेंसस जो 1880 में हुआ था, वो 7 साल लगे थे उसको कंप्लीट होने में। लेकिन 1890 में जो सेंसस हुआ और हरमैन हॉलरिथ की मशीन को इस्तेमाल करते हुए वो बहुत ज़्यादा यानी जल्दी हो गया, 6 महीने में कंप्लीट हो गया। तो ये बहुत फेमस हो गई। हरमैन हॉलरिथ टेबलेटिंग मशीन बहुत फेमस हो गई और यूएस के गवर्नमेंट ऑफिस में यूज़ होने लगी। और अब आ जाते हैं इलेक्ट्रॉनिक एरा, जिसको मॉडर्न एज भी कहते हैं। ये बात हो रही है कंप्यूटर के दौरों की, कंप्यूटर के जो अदवार हैं उसमें जो मॉडर्न एरा है, मॉडर्न एज है, वो इलेक्ट्रॉनिक एरा कहलाता है। द एडवांसमेंट इन द वैक्यूम और इलेक्ट्रॉनिक ट्यूब्स गिव बर्थ टू द इलेक्ट्रॉनिक एरा. In this era, the true computers were invented which worked on the principle of input, store, process and output. अब ये कहते हैं वैक्यूम या इलेक्ट्रॉनिक ट्यूब्स ने इलेक्ट्रॉनिक एरा के दौर की इब्तदा की। इनकी वजह से इस दौर में नहायत तरक्की हुई कंप्यूटर्स में। और इसमें प्रिंसिपल, इसमें असूल ये था कि इनपुट होता चीज़, वो स्टोर होती, प्रोसेस होती और आउटपुट होती। कंप्यूटिंग मशीन्स का जो आजकल के दौर में फंक्शन है, वो इसी फंक्शन पे काम करती हैं कि उनमें इनपुट होता है डेटा, फिर वो जाके स्टोर होता है, फिर उसके बाद उस पर प्रोसेस होता है, फिर वो आउटपुट देता है। कंटिन्यूस एडवांसमेंट ऑफ द इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग इंक्रीज एफिशिएंसी एंड स्पीड ऑफ द कंप्यूटर्स कंसिडरेबली। आपको पता है कि इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग में एडवांसमेंट की वजह से कंप्यूटर्स में तरक्की आती है, क्योंकि कंप्यूटर की फील्ड के बजाय बैक एंड पे इलेक्ट्रॉनिक्स इस्तेमाल हो रहा होता है। इलेक्ट्रॉनिक मशीन है कंप्यूटर, आपने शुरू में पढ़ा था। तो एडवांसमेंट, तरक्की हो रही है इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग में, जिसकी वजह से कंप्यूटर्स की स्पीड और एफिशिएंसी, कारकर्दगी बेहतर होती जा रही है। अब इस एरा को हम जिन दौरों में कैटेगराइज करते हैं, यानी जिन अदवार में हम इनको ब्रेक डाउन करते हैं, किस बुनियाद पे कि उनकी जो टेक्नोलॉजी डेवलप हो रही है। तो पहली जनरेशन जो इलेक्ट्रॉनिक एरा यानी मॉडर्न एज की पहली जनरेशन थी, वो 1940 से 1956 थी। इसमें पढ़ लेते हैं हम। इस पहली जनरेशन, फर्स्ट जनरेशन ऑफ कंप्यूटर्स, आपने याद रखना है 1940 से 1956 तक थी। और बेस्ड ऑन वैक्यूम ट्यूब्स, फर्स्ट generation computers were very large in size. This generation computer used machine language which was ones and zeros. ये कह रहे हैं कि वैक्यूम ट्यूब्स इस दौर में ईजाद हुई, इस वाले एरा में। और लेकिन वो उनके साइज़ बहुत बड़े थे। आपने पुराने ज़माने के टेलीविज़न सेट देखे होंगे, उनके साइज़ बहुत बड़े होते थे, उनमें भी वैक्यूम ट्यूब्स यूज़ होते थे। तो इनमें भी जो मशीन्स थी वो इसी कॉन्सेप्ट पर बन रही थी और वंस एंड ज़ीरोज़ में उन पे काम होता था, जैसे बाइनरी लैंग्वेज होती है कंप्यूटर की, मशीन लैंग्वेज जिसको कहते हैं। तो वंस एंड ज़ीरोज़ में उसका काम होता है। मैग्नेटिक ड्रम्स वर यूज्ड एज प्राइमरी इंटरनल स्टोरेज मीडियम। अब इसमें जो स्टोरेज हो रही थी वो मैग्नेटिक ड्रम्स में हो रही थी। पंच कार्ड्स फॉर इनपुट, इन पे इनपुट होता था पंच कार्ड्स के ज़रिए और डेटा जाके सेव होता था मैग्नेटिक ड्रम्स में। इन दिस जनरेशन मेनली बैच प्रोसेसिंग ऑपरेटिंग सिस्टम्स वर यूज्ड। अब ऑपरेटिंग सिस्टम जो थे वो बैच प्रोसेसिंग के थे। कंप्यूटर्स ऑफ दिस जनरेशन वर प्राइमरी यूज फॉर साइंटिफिक एंड रिसर्च पर्पसेस। इसमें घरेलू पर्पस के कंप्यूटर नहीं थे, वो रिसर्च एंड साइंटिफिक पर्पस के लिए थे। इलेक्ट्रॉनिक न्यूमेरिकल इंटीग्रेटर एंड कैलकुलेटर इनैक
اور یونیورسل آٹومیٹک کمپیوٹر آر ایگزامپلز آف فرسٹ جنریشن کمپیوٹر. آپ سے پوچھا جا سکتا ہے کہ اس دور کے مشہور کمپیوٹرز کا نام بتائیں تو آپ نے ENIAC اور یونیورسل آٹومیٹک کمپیوٹر UNIVAC اس کی اگزامپل دینی ہے فرسٹ جنریشن آف کمپیوٹرز کی. سیکنڈ جنریشن آف کمپیوٹر 1956 سے 1963. اب اس دور میں جو بھی کمپیوٹر بنے تھے وہ سیکنڈ جنریشن آف کمپیوٹر تھے. اب کمپیوٹر میں ترقی ہوتی گئی. فرسٹ میں ویکیوم ٹیوبس تھیں اور فرسٹ جنریشن جو تھی آپ نے یاد رکھنا 1940 سے 1956 تک تھی, اور 1956 سے 1963 تک سیکنڈ جنریشن آف کمپیوٹرز تھی. Because of transistors, computer becomes smaller, faster, cheaper, and more efficient. Assembly language and high-level language Fortran was introduced. اب ٹرانسسٹر کی وجہ سے کمپیوٹر چھوٹے ہوتے گئے, ویکیوم ٹیوبس میں بڑے تھے, ٹرانسسٹر کی وجہ سے چھوٹے ہوتے گئے, فاسٹ ہوتے گئے, چیپ ہوتے گئے, یعنی ان کی پیسے کم ہوتے گئے اور زیادہ کارکردگی اچھی ہوتی گئی. سائز چھوٹا ہوتا گیا, کام تیز ہوتا گیا, پیسے کم ہوتے گئے اور کارکردگی اچھی ہوتی گئی. اسمبلی لینگویج اینڈ ہائی لیول لینگویج فورٹران واز انٹروڈیوس. اب اسمبلی لینگویج جو مشین لیول لینگویج ہے وہ انٹروڈیوس ہوئی. فورٹران ایک پرانی زبان تھی کمپیوٹر کی, وہ انٹروڈیوس ہوئی. میگنیٹک کور واز یوز اے پرائمری انٹرنل اسٹوریج میڈیم. میگنیٹک کور تھی اس میں اسٹوریج کا, 5 کارڈز ور یوز فار انپٹ. انپٹ کے لیے وہی میتھڈ تھا جو فرسٹ ایرا میں تھا, فرسٹ جنریشن میں تھا. These computers were mainly used for commercial and production, scientific and engineering analysis and design. Example are IBM 7094 and IBM 1401. اب یہ کمپیوٹر زیادہ تر کمرشل پروڈکشنز کے لیے اور سائنٹیفک انجینئرنگ انالیسز اینڈ ڈیزائن کے لیے یوز ہوتے تھے. ایگزامپل تھی ان کی IBM 7094 and IBM 1401. تھرڈ جنریشن آف کمپیوٹرز 1964 سے 1971 میں ہوا. اس دور میں 1964 سے 1971 آپ نے یاد رکھنا ہے تیسری جنریشن آف کمپیوٹرز تھی. تھرڈ جنریشن آف کمپیوٹرز, اس میں ICs کا کانسیپٹ آیا جو لیس ایکسپینسو تھیں اور ان کی ہائی لیول پروگرامنگ لینگویجز ان میں پاسکل اور کوبل یوز ہوئی. کی بورڈز ایز ان پٹ, اب اس دور میں کی بورڈ آ گئے تھے, اور مانیٹر ایز آؤٹ پٹ. جو آج کل کے دور میں آپ مانیٹر دیکھتے ہیں انہی کی پہلی قسمیں تھیں مانیٹر کی, تھوڑے بڑے ہوتے تھے سائز میں. ٹائم شیئرنگ ریئل ٹائم آپریٹنگ سسٹم انٹروڈیوس ہو گئے. دا یوز آف کمپیوٹر واز ایکسٹینڈیڈ ٹو ڈیٹا بیس مینجمنٹ, آٹومیٹک انڈسٹریل کنٹرول. اس کی ایگزامپل تھی IBM 360 اینڈ IBM 370 ایگزامپلز آف دس جنریشن کمپیوٹر. چوتھی جنریشن تھی 1971 سے آج کل کے دور میں. پریزنٹلی جو چوتھی جنریشن چل رہی ہے, the invention of microprocessors was revolutionary which caused the development of faster, less expensive, smaller and more reliable computer. اب اس دور میں مائکرو پروسیسرز ایجاد ہو گئے تھے 1971 سے لے کے آج کل کے دور تک. they use semiconductor memories, RAM and ROM and magnetic storage became popular. ان میں اسٹوریج ڈیوائسز میگنیٹک آ گئی تھی. more high level languages were introduced like C, C++, Java, اور آج کل کی جو پائتھن وغیرہ ہیں یہ سب انٹروڈیوس ہو گئی ہیں. These computers are used in almost every field of life. دنیا کے ہر شعبے میں استعمال ہو رہا ہے, لائک اسپیس, ایپلیکیشن, بزنس اینڈ آرٹ ورک. ٹائم شیئرنگ, ریئل ٹائم ڈسٹریبیوٹیڈ آپریٹنگ سسٹم انٹروڈیوس ہو گئے تھے. دس جنریشن آلسو سو دا ڈیولپمنٹ آف گرافیکل یوزر انٹرفیس, GUIs یعنی ونڈو سسٹم جو ہے. ایپل ایگزامپل ہے ایپل, میکٹونش, IBM PC. اور ففتھ جنریشن آف کمپیوٹرز جو آج کل کے دور کے کمپیوٹر ہیں وہ فورتھ اور ففتھ دونوں جنریشن کے ہیں, اور آج کل سے دور سے جو آگے آئیں گے وہ ففتھ جنریشن میں ہی آتے ہیں. ففتھ جنریشن کمپیوٹنگ ڈیوائسز آر اسٹل ڈیولپڈ. ابھی تک ان میں فورتھ جنریشن سے جو ڈیولپ ہو کے ففتھ جنریشن میں آ رہے ہیں ان پہ کام ہو رہا ہے. ان دس کمپیوٹر آر کیپیبل آف سیلف لرننگ, ریزننگ اینڈ جنرلائزیشن. اب ایک طرح سے اس میں اسمارٹ ورک اسٹارٹ ہو گیا ہے, اور آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کا آپ نے کانسیپٹ سنا ہوگا. مشین لرننگ, ڈیپ لرننگ, نیچرل لینگویج پروسیسنگ, روبوٹکس اینڈ ایکسپرٹ سسٹم. یہ ساری ٹیکنالوجیز آج کل کے دور اور آنے والے دور کی ٹیکنالوجیز ہیں جن میں آرٹیفیشیل انٹیلیجنس, مشین لرننگ ان کے ساتھ آپ ساتھ ساتھ پڑھتے رہیں گے. ابھی آپ فی الحال ان کے نام ہی یاد کر لیجئے, اور اس پہ ریسرچ ہو رہی ہے ان ٹاپکس پہ. تو آج کا لیکچر فی الحال اتنا ہی تھا. اللہ حافظ.